अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुर्रहमान और आज डिस्कस करेंगे प्लानिंग कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से शाया की गई एक नई रिपोर्ट को, जिसके मुताबिक पाकिस्तान में सेम थोड़ की वजह से बंजर होने वाली लाखों एकड़ जमीन को दोबारा काबिल काश बना लिया गया है। और ये मार्क का सरंजाम दिया है स्कार्प मॉनिटरिंग ऑर्गेनाइजेशन ने, जो कि वापडा के एक झेली इदारा 1968 में कायम किया गया। और मकसद था ऐसी जमीनें जहां पर जेरे जमीन पानी सतह के बहुत करीब आ जाता है, जिसकी वजह से नमकियात ऊपर आ जाती हैं और वो जमीन काबिल काश नहीं रहती। तो इस इदारे ने अपनी ताजा रिपोर्ट शाया की है, जो कि 2014 से 2022 तक के एनालिसिस पर मुहित है। इनका कहना यह है कि इन्होंने मुल्क की 49 बड़ी जो नहरें हैं उस पर मौजूद 4,77,00,000 एकड़ ज़रई रकबे को एनालाइज किया है। उसमें पता यह लगा है कि 8% रकबा जो था वो पहले सेम थोड़ से मुतासरा था, जो कि 38,20,000 एकड़ बनता है। इसी तरह कोई 77% रकबा ऐसा था जहां पर पानी नॉर्मल रेंज के अंदर था, जो कि काबिल का जमीन के लिए बेहतरीन होता है। और 15% रकबा ऐसा था जहां पर पानी बहुत खतरनाक हद तक गिर चुका था, यानी वहां पर ज़ेरे ज़मीन पानी की सतह बहुत तेजी से नीचे जा रही थी। तो जो तहकीक हुई उसमें बताया गया है कि पंजाब के अंदर जो सेम ज़दा रकबा था वो 2014 में 3.66% था। 2022 में वो कम होकर 0.048% रहा, यानी कि पंजाब में 98.7% सेम थोड़ ज़दा रकबा कम हुआ है। याद रहे, ये सिर्फ 49 नहरों की बात हो रही है पूरे पाकिस्तान की। उसमें से जो रकबा पंजाब के हिस्से में आया वहां ये बेहतरी हुई है। लेकिन इसके साथ साथ पंजाब में एक कमी भी हुई है। जो नॉर्मल डेप्थ की रेंज थी पहले रकबे में, वो कोई 79% थी, अब वो कम होकर 76% हो गई है। इसी तरह ऐसा रकबा जहां पर पानी बहुत खतरनाक हद तक नीचे जा चुका है, पहले वो रकबा सिर्फ 17% था, अब वो बढ़कर 22.84% हो गया है। यानी हम लोग जमीन से ज्यादा पानी निकाल रहे हैं काश्तकारी के लिए, उतना पानी हम लौटा नहीं रहे जमीन को। ये खतरनाक चीज जरूर है। पहले हमें नुकसान हो रहा था पानी की ज्यादती की वजह से, क्योंकि पानी जब ऊपर आता है, सतह जमीन के करीब आता है, तो नीचे से नमकियात ऊपर ले आता है, तो जमीन काबिल काश नहीं रहती। लेकिन अगर पानी ज्यादा नीचे चला जाए तो पौधों की जड़ों को जेरे जमीन से पानी नहीं मिलता, तो उनकी वो ग्रोथ नहीं होती जो होनी चाहिए। याद रहे, पाकिस्तान में इस वक्त भी 1,60,00,000 एकड़ रकबा ऐसा है जो कि सेम थोड़ ज्यादा है, और उसकी वजह से हमें सालाना $300 मिलियन का नुकसान होता है। और इस सेम थोड़ ज्यादा रकबे में हमें हर साल 1,00,000 एकड़ का इजाफा भी देखने में आ रहा है। लेकिन चूंकि ये स्टडी सिर्फ 49 नहरों के इलाके पर मुश्तमिल है, तो हम उसी को कवर कर रहे हैं। और ये सारी नहरें जो है दरिया सिंध के सिस्टम से हैं। अब बात करते हैं खैबर पख्तूनख्वा की, जहां पर पहले सेम थोड़ ज़दा रकबा जो था 2% था, अब वो 69% कम होकर 0.64% रह गया है। उसके बाद पहले जो नॉर्मल डेप्थ पे पानी था वो 73% था, वो भी कम हुआ है, वो सिर्फ 66% रकबा पे रह गया है। लेकिन ऐसे इलाके जहां पर पानी तेजी से कम हो रहा है, पहले वो सिर्फ 25% थे, अब वो बढ़कर 33% हो गए हैं। उसके बाद करें सिंध की, तो सिंध में पहले सेम थोड़ ज़दा रकबा वो 10.75% था, सबसे ज्यादा था। उसमें 53% की कमी वाकई हुई है, और अब वो टोटल का 5% रह गया है। इसी तरह जहां पर नॉर्मल रेंज में पानी था उसमें बेहतरी आई है। पहले 90% रकबे में नॉर्मल रेंज के अंदर पानी था, अब वहां 95% रकबे के ऊपर नॉर्मल रेंज में पानी है। और जो रकबा पहले डिप्लीटेड एरिया में था वो 0.1% था, अब वो 0.06% है। तो सिंध में इस मामले के अंदर ओवरऑल परफॉर्मेंस अच्छी है। अगर उन्होंने सेम थोड़ वाले रकबे में बहुत ज्यादा तब्दीली नहीं की, तो उन्होंने अपने उस रकबे को बेहतर मेंटेन किया जहां पर नीचे पानी का लेवल अच्छा है। सिर्फ बलूचिस्तान एक ऐसा सूबा है जहां पर इस स्टडी के एरिया में जो रकबा था
وہ سیم تھوڑ میں اضافہ ریکارڈ کرتا ہے. پہلے 4.53% تھا، اب 4.90% ہے. تو بلوچستان کی حکومت کو دیکھنا چاہیے کہ وہاں پر یہ پروجیکٹ ناکام کیوں ہو رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو نارمل زون ہے وہ پہلے کوئی 95.22% تھا، اب 95.11% رہ گیا ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جنہیں ہمیں نیشنل لیول پہ دیکھنا چاہیے. ہمارے ہاں زیر زمین پانی کی سطح جو گر رہی ہے بہت تیزی سے، اس میں ایک بہت بڑا حصہ ان 20 لاکھ سے زائد ٹیوبویلز کا ہے جو ہم بے دریغ چلا رہے ہیں. ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر ہم فصلوں کو ضرورت سے زیادہ پانی دیتے ہیں. ایک فصل کو اگر مثال کے طور پر 1,00,000 لیٹر پانی چاہیے تو ہم اسے 4 گنا تک زیادہ پانی دے دیتے ہیں، 4 لاکھ لیٹر پانی دے دیتے ہیں. کیونکہ ہمارے پاس ایز سچ کوئی میئرنگ کا ٹول تو ہوتا نہیں ہے. کسان اپنے دیسی طریقے سے اندازہ لگاتا ہے کہ اس فصل کو کتنا وتر چاہیے، کتنا پانی چاہیے. اور ٹیوب ویل چلتا ہے یا ڈیزل پہ یا بجلی پہ، اب سولر پہ. سولر پہ چلنے کا ایک فائدہ ضرور ہوا ہے کہ اب پیٹرول کی مد کہ اب کسان کو ڈیزل کی مد میں یا بجلی کے مہنگے بل کی مد میں بہت بڑا خسارہ برداشت نہیں کرنا پڑتا. ایک دفعہ کی انویسٹمنٹ ہے، وہ 3-4 سال میں پوری ہو جاتی ہے. لیکن اس کا نقصان ہے. نقصان یہ ہے کہ کسان بہت زیادہ پانی نکالنے لگا ہے. پہلے تو کسان پھونک پھونک کے پانی نکالتا تھا کیونکہ اس پانی کی کاسٹ ہوتی تھی ڈیزل کی مد میں، بجلی کے بل کی مد میں. اب چونکہ سولر فری ہے تو صبح کی پہلی روشنی کے ساتھ ہی ہم لوگ جو ہے وہ ٹیوب ویل چلانے کی بات کرتے ہیں، اور پھر جب تک وہ ختم نہیں ہوتی ٹیوب ویل چلتے رہتے ہیں. بلکہ کچھ علاقوں میں تو یہاں تک دیکھا گیا ہے کہ بڑے زمینداروں نے اپنے کھیتوں کے اندر چھوٹے چھوٹے ڈیمز بنا لیے ہیں جہاں پر سارا دن ٹیوب ویل پانی نکال کر اس چھوٹے ڈیم کو، اس تالاب کو بھرتے رہتے ہیں، اور پھر اس تالاب کے ذریعے ارد گرد کی فصلوں کو پانی دیا جاتا ہے. تو ہمارے ان اداروں کو ایک بڑے لیول پر تمام سولر ٹیوب ویلز لگانے والوں کو جا کر ایجوکیٹ کرنا ہوگا کہ آپ نے کتنا پانی نکالنا ہے. ہمیں خود بھی سوچنا ہوگا کہ ہمارے پاس زیر زمین جو دستیاب پانی کا ذخیرہ ہے کوئی لامتناہی نہیں ہے. یہ نہیں کہ ہم جتنا مرضی پانی نکالتے رہے اس سے فرق نہیں پڑے گا. آپ بارڈر کے اس پار چلے جائیں جہاں پر پنجاب حکومت نے فری بجلی دی کسانوں کو، اور کسانوں نے اتنے ٹیوب ویلز لائے کہ آج وہاں پر ہمارے پنجاب سے کم 3-4 گنا پانی کم ہو گیا ہے. وہاں پر 80% زرعی رقبہ ایسا ہے جہاں پر زیر زمین پانی خطرناک سطح سے بھی نیچے جا چکا ہے، یعنی نیچے پانی بچا ہی نہیں میٹھا، اب وہاں پر کھارا پانی آ گیا ہے. تو پنجاب کی زمینیں جو ہے انڈین پنجاب کی، وہ بہت بڑی تعداد میں بنجر ہو رہی ہیں. ہمیں اس سچویشن سے بچنا ہوگا کیونکہ جو غلطی وہاں کی پنجاب حکومت نے مفت بجلی دے کر کی یا بہت سستی بجلی دے کر کی، وہی غلطی ہمارا کسان مفت سولر پینل لگا کر، مفت ٹیوب ویل لگا کر خود سر انجام دے رہا ہے. اور کل کو کون متاثر ہوگا؟ ہمارا کسان، ہمارا صوبہ، ہمارا پاکستان. پاکستان میں بہت سارے ادارے ہیں، بہت سارے اچھا کام بھی کر رہے ہیں، ہمیں نظر نہیں آتے. ہمارا یہ پلیٹ فارم کوشش کرتا ہے کہ ان اداروں کو آپ تک پہنچائے اور ملک بھر میں جو چھوٹی چھوٹی اچھی خبریں ہیں وہ آپ تک پہنچائے تاکہ آپ زیادہ ڈپریشن کے پیشنٹ نہ ہو، اور اس ملک پہ یقین رکھیں کہ جب انشاءاللہ اس ملک میں سیاسی استحکام آئے گا، اس ملک میں کرپشن کا خاتمہ ہوگا، تو یہ ملک اپنے وسائل سے ہی دنیا کے صف اول کے ممالک میں شمار کیا جائے گا. اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے. اللہ کے بعد.